सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब मैं आपके सामने रखता हूं कुरान क्या कहता है। कुरान सबसे पहली चीज तो ये कहता है कि तुम मेरे रसूल के पीछे चलो। ये एक रास्ता बता दिया गया कि अगर तुम्हें डायरेक्ट कोई चीज नहीं समझ में आ रही है तो रसूल को क्यों भेजा गया है कि उनका उठना बैठना चलना फिरना उनके बात करना उनके तमाम अखलाक और किरदार को देखो और इस रास्ते पर चल पड़ो। यह आसान है, यह आसान है, इनके पीछे चलो। और इनसे मुंह फेरोगे तो बड़े नुकसान उठाओगे, बड़े नुकसान उठाओगे। कुरान पाक में रब ताला फरमाता है फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितना औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। अल्लाह फरमाता है लोगों को चाहिए, ईमान वालों को चाहिए कि मेरे रसूल के हुक्म की मुखालफत करने से बचें, वरना क्या होगा। रब फरमाता है अनकरीब वो फितनों में मुब्तला कर दिए जाएंगे या दर्दनाक अजाब में गिरफ्तार होंगे। हुजूर की हुक्म की मुखालफत करने वाला दो चीजों में मुब्तला हो जाता है, या तो फितने में मुब्तला हो जाएगा या बड़े अजाब का शिकार हो जाएगा। एक बात मैं आपको बताता हूं, तारीख की सच्चाई। उहद के मैदान में जंग उहद जो हो रही है, ये 3री हिजरी में कुफार और मुशरिकीन की तरफ से लड़ी जाने वाली एक बड़ी जंग थी। जंग बदर के बाद, जंग बदर में 70 काफिर मारे गए थे, 70 कैदी हुए थे। इसका बदला लेने के लिए वो आ गए थे मदीने पर चढ़ाई करके। और जब वो मदीने पहुंचे थे, उहद मदीने से 5 किलोमीटर का फासला है, उहद के मैदान की तरफ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चले तो 700 सहाबा आपके साथ थे। अब ये बड़ी आजमाइश का और इम्तिहान का वक्त था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबकी सफ बंदी की। जहन को हाजिर रखें, मैं क्या चीज अर्ज करना चाहता हूं। सामने 2000 के करीब काफिर हैं और यहां 700 मुसलमान हैं। इनमें से 50 अच्छा तीर चलाने वाले जो सहाबा थे उनको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऊंचे टीले पर खड़ा किया जिसको जबल रोमात कहते हैं। आज भी वो टीला मौजूद है, छोटी सी एक पहाड़ी। और उस पर खड़ा करने का मकसद ये था कि वो लोकेशन ऐसा था, सामने से कोई भी आता तो ये ऊपर खड़े हुए आदमी तीर चलाते वो आगे बढ़ नहीं सकता था। जाहिर सी बात है, ऊपर से अगर कोई तीर चलाए तो सामने बढ़ना मुश्किल हो जाता। नीचे से ऊपर तीर जल्दी जाते नहीं, ऊपर से जल्दी आ जाते हैं। तो ये जंगी महारत का एक मजहर था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज सहाबा को वहां खड़ा किया, लेकिन साथ में यह फरमाया था जब तक मैं ना कहूं नीचे नहीं आना। यह जुमला याद रखें, हुजूर ने फरमाया जब तक मैं ना कहूं नीचे नहीं उतरना। अब जंग नीचे चल रही है, दुश्मन सामने है, मोमिनीन इधर है, और लड़ाई इस कदर सख्त हुई कि मोमिनीन ने उनको भागने पर मजबूर कर दिया। कुफार और मुशरिकीन को गालिब आ गए और वो अपना साजो सामान सब छोड़ करके बिदके हुए जानवरों की तरह भागते रहे। कौन? कुफार और मुशरिकीन मैदान छोड़कर भाग रहे थे। अब जैसे ही उन्होंने मैदान खाली किया तो जो मोमिनीन यहां पर मौजूद थे उन्होंने ऐलान कर दिया हम फतह याब हो गए, फतह हो गई। अब माले गनीमत जमा किया जा रहा था। सब जब भाग गए दुश्मन तो जंग खत्म हो गई। ऊपर जो सहाबा खड़े थे तीरंदाज, उन्होंने कहा कि अब चलो उतरते, जंग खत्म हो गई। बाज ने कहा नहीं, हुजूर ने फरमाया जब तक मैं ना कहूं नीचे ना आना। वो सहाबा इकराम में 2 जमातें हो गई। बाज सहाबा ने कहा नहीं, हुजूर के फरमाने का मकसद ये था कि जब तक जंग ना हो जाए तब तक नीचे नहीं आना। जंग खत्म हो गई, जब सारे लोग माले गनीमत जमा कर रहे हैं हम भी नीचे उतरते हैं। इस बात पर जब सहाबा इकराम में बहस हुई तो 40 सहाबा नीचे उतर आए, तकरीबन 40 लोग नीचे उतर आए। 10 लोग वो कहे कि नहीं हम यहीं खड़े रहेंगे, वो खड़े रह गए। लेकिन हुआ ये कि भागे हुए कुफार और मुशरिकीन में खालिद बिन वलीद भी थे। उस वक्त वो ईमान लाए हुए नहीं थे। उन्होंने 200 घुड़सवारों को साथ किया। उन्होंने देखा कि वो लोकेशन खाली हो चुका है जो उनके लिए डेंजर था, वहां से उतर गए लोग। तो घोड़े दौड़ाते हुए बहुत दूर से राउंड मार करके पीछे की तरफ से आकर के 10 सहाबा जो खड़े थे उनको शहीद कर दिया।
پہلے سب سے پہلے ان 10 کو ختم کیا، اور اس کے بعد پھر جو نیچے صحابہ تھے مال غنیمت جمع کر رہے تھے، اچانک حملہ کیا پیچھے سے، کفار و مشرکین پلٹ کر کے آئے، اچانک حملہ کیا، یہ سنبھل ہی نہیں پائے، اور جو بھاگے ہوئے تھے وہ بھی پلٹ کر کے آ گئے، ادھر پیچھے سے بھی آگے سے بھی، اس طرح سے پس گئے کہ اسی جنگ کے اندر 70 صحابہ کی شہادت ہوئی، جس میں بڑے بڑے صحابہ تھے، بڑے بڑے صحابہ، اور بہت عظیم تاریخ ہے یہ جنگ احد کی، اس کو بیان کرو تو رونگٹے کانپ جاتے ہیں۔ یہی وہ جنگ ہے جس میں حضرت امیر حمزہ کا سینہ چاک کر کے کلیجہ نکال کر چبایا گیا تھا، یہی وہ جنگ احد ہے جس میں حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں جن کے پورے جسم کے 80 ٹکڑے کیے گئے تھے، اور کفار و مشرکین نے رسی میں ان کے ٹکڑے باندھ کر ہار بنا کر گلے میں پہنا۔ حضرت انس بن نزیر ایک صحابی ہیں جن کو پورا ایسا رگڑ دیا گیا تھا، مسلح کر دیا گیا تھا، سوائے ایک انگلی کے ان کے جسم میں کوئی چیز باقی نہیں تھی، ان کی بہن نے صرف انگلی دیکھ کر کے پہچانا تھا کہ انس بن نزیر ہے، باقی جسم کا کوئی حصہ نہیں ملا تھا۔ یہی وہ جنگ ہے جس میں سعد ابن ربی جن کے پیٹ کو پھاڑ دیا گیا تھا، 12 نیزے لگے تھے۔ یہی وہ جنگ ہے جس میں حضرت حنظلہ جن کی شادی آج ہی ہوئی تھی، ایک رات پہلے شادی ہوئی تھی، اور دولہا اسی جنگ میں شہید ہوا تھا۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے، بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے، لیکن سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہاں تک کفار و مشرکین کے ہاتھ پہنچ گئے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ گئے۔ ایک ظالم نے لوہے کی ٹوپی جو جنگوں میں پہنی جاتی تھی وہ اٹھا کر حضور کے چہرے پر مارا، جس کی وجہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار، آپ کے گالوں سے ایک دانت لوہے کے اندر چلی گئی، اور حضور کے 2 دانت مبارک وہاں شہید ہوئے تھے، اور وہ دانت ایسے اندر چلی گئی تھی کہ نکالنا مشکل تھا، لوہے کی، جس کو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دانتوں سے پکڑ کر کے کھینچا تھا حضور کے اس رخسار پر چبھی ہوئی دانت کو، اور جس کی وجہ سے حضور کے 2 دانت مبارک اس میں شہید ہوئے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں بڑا نقصان ہوا، 70 صحابہ، وہ بھی بڑے بڑے صحابہ شہید ہو گئے۔ کہنا کیا چاہ رہا ہوں میں کس لیے یہ جنگ احد کا ذکر کر رہا ہوں پتہ ہے آپ کو؟ بتاتا ہوں۔ اتنا بھاری جو نقصان ہوا، اس کے اسباب کیا تھے؟ ظاہر سی بات ہے جب جنگ میں خسارہ ہو تو نقصان اور خسارے کا سبب ڈھونڈنا ضروری ہے۔ تو مفسرین فرماتے ہیں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وہ ایک بات جو حضور نے فرمایا تھا جب تک میں نہ کہوں نیچے نہ آنا، صحابہ کرام نے اس بات کو ترک کیا جس کی وجہ سے 70 صحابہ کی جانیں گئی۔ لیکن یہ بات بھی میں بتاؤں، وہ صحابہ جو نیچے اتر آئے وہ ایسے نہیں ہے کہ حضور کی نافرمانی کرنے کی نیت سے آئے تھے، ان کے ذہن و دماغ میں یہ نہیں تھا کہ حضور نے جو کہا ہے وہ ہلکے میں لے لینا ہے، نہیں، وہ ان کی اجتہادی خطا تھی۔ انہوں نے یہ سوچا کہ حضور نے جو فرمایا وہ جنگ ختم ہونے تک کے لیے فرمایا ہے، جنگ ختم ہو گئی، ہم اتر آئے ہیں، لیکن اس ایک خطا کی بنیاد پر اتنا بڑا نقصان، اسی لیے مفسرین فرماتے ہیں قرآن کی وہ آیت پڑھو، رب نے فرمایا میرے رسول کے حکم کی مخالفت کرنے سے بچو ورنہ فتنے میں مبتلا ہو جاؤ گے یا دردناک عذاب میں گرفتار ہو جاؤ۔ وہ تو صحابہ تھے، عظیم صحابہ تھے، جنہوں نے جان بوجھ کر کے کبھی رسول کی مخالفت کرنے کا سوچا ہی نہیں، پھر بھی نقصان اٹھائے، اور آج دنیا حضور کو جان بوجھ کر کے مخالفت کر رہی ہو، حضور کے احکام کو پیٹ پیچھے ڈال دیے ہو، تو 70 لاکھ جانے جائیں گی۔ آج تو بڑا نقصان اٹھانا ہوگا۔ اس بڑے نقصان کا ایک سب سے بڑا سبب یہ ہے رسول پاک کے احکام کی مخالفت، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو شریعت طاہرہ کے احکام ہیں اس کو چھوڑ کر کے جانا۔